वफाकी काबीना के इजलास में उज़ैर बलोच की JIT पर भी गौर। वज़ीर आज़म की 0R में खुसूसी मशावरत। अली ज़ैदी की तफसीली ब्रीफिंग। इमरान खान की उज़ैर बलोच JIT मामले पर अली ज़ैदी की भरपूर हिमायत। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म का कहना था पूरी वफाकी काबीना हक़ाइक़ सामने लाने की कोशिश में अली ज़ैदी का साथ देगी। काबीना में के इलेक्ट्रिक के मामले पर बातचीत कोई फैसला न होने पर वज़ीर आज़म ने जुमेरात को एक और इजलास बुला लिया। गैस सार्फिन से 73 अरब वसूली और ECC के फैसलों का मामला भी मौखर। काबीना के इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और नेशनल एक्रीडिटेशन काउंसिल के DGs के तकर्रुर की मंजूरी। होटल, रेस्टोरेंट और शादी हॉल खोलने का मामला NCOC। कराची में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग में कमी। एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ गया। के इलेक्ट्रिक की जानिब से फॉल्स और मुरम्मत के नाम पर 4 से 5 घंटे बिजली बंद। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में दिन में 7 से 8 घंटे की लोड शेडिंग मामूल बन चुकी। उधर कराची में ओवर बिलिंग की बढ़ती शिकायत। गवर्नर हाउस की तरफ से चेयरमैन नेपरा को खत भेज दिया गया। कुछ इलाकों में जहां पे के लोग बिल नहीं अदा करते या अदा नहीं कर सके, जिस वजह से भी उसकी वजह से शायद एक स्केड्यूल्ड लोड शेडिंग है। जो कराची के सारिफीन हैं उनको पाकिस्तान के सारिफीन की निस्बत बिजली सस्ती मिल रही है। फैसला इस पे होना है कि हम पाकिस्तान की जो बिजली के जो रेट्स हैं उनको हार्मोनाइज किया जाए। काश ऐसा होता कि हमारे पास एक ऐसी जादू की छड़ी होती जिससे कि हम 20 महीनों में इस पूरे मुल्क को ठीक कर देते। कराची के उन इलाकों में ज़्यादा लोड शेडिंग है जहां लोग बिल नहीं देते। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज के प्रोग्राम नाइट एडिशन में गुफ्तगू। बोले, कराची में बाकी मुल्क की बनस्बत बिजली सस्ती है। कराची के लिए बिजली निर्खों को दीगर शहरों के बराबर लाया जा रहा है। मजीद कहा, काश जादू की छड़ी होती तो 20 माह में सारे मसाइल हल हो जाते। बिजली समेत जिस शोबे को भी देखें गलत मुआहिदे नजर आते हैं। क्या हुआ जो महंगा हो गया दूध? कमिश्नर के मशवरे तो हैं मौजूद। कमिश्नर कराची ने डेयरी माफिया के खिलाफ कार्रवाई की बजाय शहरियों को महंगे दूध के बायकॉट का मशवरा दे दिया। शहर में कई रोज से दूध की 94 की बजाय 120 रुपए लीटर में फरोख्त। इंतजामिया की दिखावे की कार्रवाइयां। गैस कंपनीज को ओगरा के पास जाना महंगा पड़ गया। ओगरा ने कंपनीज के लिए गैस कीमतों में कमी की मंजूरी दे दी। सुई नादरन के लिए कीमत में 6% कमी। नई कीमत 623 रुपये 31 पैसे फी MMBTU मुकर्रर। सुई सदरन के लिए निर्खों में 2% कमी। नई कीमत 750 रुपये 90 पैसे फी MMBTU मुकर्रर कर दी गई। एहतसाब का शिकंजा मजीद सख्त। नैब की नवाज शरीफ के खिलाफ एक और केस की तहकीकात की मंजूरी। जाती उमरा में सरकारी खजाने से जाती इस्तेमाल की सड़क बनाने पर इंक्वायरी को इन्वेस्टिगेशन में तब्दील कर दिया गया। नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास में शहबाज शरीफ, सरताज अजीज, महर हामिद और शेख एजाज के खिलाफ भी इंक्वायरीज की मंजूरी। शहबाज शरीफ, अहद चीमा के खिलाफ एक इंक्वायरी अदम शवाहिद पर बंद। अपोजिशन में है, अपोजिशन का किरदार अदा करें। जो अपोजिशन में रहकर अपोजिशन किरदार अदा ना करे, पसे पर्दा कोई बातचीत चल रही हो, सारे लोगों को ठंडा कर दिया जाए, अपनी सियासत के ताजिए भी ठंडे कर दिए जाए तो उन पे शक गुजरेगा। बयानिया बयानिया बयानिया, अब बयानिया कहाँ चला गया है? एक शहबाज शरीफ साहब का बयानिया है, एक नवाज शरीफ साहब का बयानिया है। मौला बख्श चांडियों ने कर दिया खड़ा। शहबाज शरीफ की क्लास ली ठीक ठाक, प्रोग्राम हो क्या रहा है में बोले, शहबाज शरीफ की सियासत उसूलों के खिलाफ है। वो राब्ते करेंगे तो शक तो होगा। एक बयानिया नवाज शरीफ का और एक शहबाज शरीफ का है। लाइन में लगने से शहबाज शरीफ को कुछ नहीं मिलना। इक़्तिदार ठेके पर नहीं, मालिकाना हुकूक पर लेना होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान से पंजाब के 3 वज़रा ने अहम मुलाकात की। मुलाकात करने वाले सूबाई वज़रा में
مراد وراث، محسن لغاری اور سبطین خان شامل تھے۔ تینوں نے اپنی وزارتوں کے امور سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا ملتان کا دورہ، نشتر 2 کے ترقیاتی منصوبے کا جائزہ لیا۔ انتظامیہ نے منصوبے کی تکمیل کے متعلق بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ نے کڈنی انسٹیٹیوٹ میں علاج و معالجے کی سہولیات کا جائزہ بھی لیا۔ کہتے ہیں جنوبی پنجاب کے شہریوں کو صحت کی بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے اقدامات جاری رکھیں گے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی سے اجازت غیر ضروری قرار دے دی۔ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل قبلہ ایاز نے 2013 کے فیصلے کی توثیق کر دی۔ کہا 2013 میں کیے گئے فیصلے پر قائم ہیں۔ فیملی لاز ترمیمی بل میں بھی نظریاتی کونسل نے یہی رائے دی۔ وہ فیصلہ ابھی تک برقرار ہے۔ قومی اسمبلی کے قواعد و ضوابط میں ترمیم۔ اجلاس کے آغاز میں قرآن پاک کی تلاوت کے بعد حدیث شریف بھی پڑھی جائے گی۔ قواعد میں ترمیم مجاہد علی نے پیش کی۔ آج سورج خانہ کعبہ کے عین اوپر ہوگا۔ مکہ مکرمہ میں سورج دن کے 12:26 پر خانہ کعبہ کے اوپر ہوگا۔ اس وقت سورج کا سایہ ختم ہو جائے گا۔ پاکستان اور دیگر ممالک میں مسلمان اس وقت قبلے کی سمت کا تعین کر سکیں گے۔ سورج رواں سال دوسری مرتبہ خانہ کعبہ کے عین اوپر آئے گا۔ اور سونیا حسین نے دیکھ لی زندگی کی 28ویں بہار۔ کراچی میں پیدا ہونے والی اداکارہ کا نئی نسل کے پسندیدہ فنکاروں میں شمار۔ 2011 میں فنی کریئر کا آغاز کرنے والی سونیا حسین کئی ڈراموں اور فلموں میں صلاحیتوں کا لوہا منوا چکی ہیں۔ نارووال سپورٹ سٹی تو ایک قومی منصوبہ تھا جس میں گلگت بلتستان، بلوچستان، سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر کے نوجوانوں نے آ کے تربیت لینی تھی۔ جو یونین کاؤنسل کی گلیوں اور نالیوں کے منصوبے وفاقی پی ایس ڈی پی میں شامل کیے گئے ہیں، مجھے بتائیں کہ اس سے کون سی قومی خدمت لی جائے گی۔ لہٰذا ایک بھونڈے مقدمے کے اندر انتقامی کارروائی کر کے میری بھی کردار کشی کی گئی، اور سب سے بڑھ کر یہ اس منصوبے کو تباہ و برباد کر دیا گیا جس سے آج ہمارے مستقبل کے اولمپئنز نے ٹریننگ لینی تھی۔ نارووال سپورٹ سٹی میں 2018 کے اندر پاکستان کی قومی کرکٹ ٹیم نے نمائشی میچ کھیلا، مصباح الحق نے کھیلا، حفیظ نے کھیلا، اسی طرح عبدالرزاق نے کھیلا۔ جتنے آج کرکٹ ٹیم کے آپ کے پلیئرز ہیں جو برطانیہ کے دورے پہ گئے ہوئے ہیں، تقریباً ان سب نے اس کے اسٹیڈیم میں آ کے میچ کھیلا۔ نیشنل ٹیم تب میچ کھیلتی ہے کہ جب اس کی گراؤنڈ بین الاقوامی معیار کی ہوتی ہے، اور 2020 میں نارووال سپورٹ سٹی کے اندر پی ایس ایل کا میچ کھیلنے کا نجم سیٹھی صاحب نے اعلان کیا تھا اور وعدہ کیا تھا، لیکن اس حکومت نے، عمران احمد نیازی صاحب نے آتے ساتھ اس منصوبے کی جو 14% فنڈنگ رہتی تھی، اس پر 86%، 86% فنڈنگ ہو چکی تھی۔ 2.9 ارب میں سے 2.5 ارب فنڈنگ ہو چکی تھی، صرف 40 کروڑ روپے باقی رہتے تھے۔ انہوں نے فی الفور وہ فنڈنگ بند کر دی، کام روک دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ کروڑوں روپے کی ایسٹرو ٹرف جو درآمد کی گئی تھی اور اس کی 6 مہینے کی وارنٹی تھی سپلائر کی طرف سے، وہ وارنٹی ایکسپائر ہو گئی اور وہ ایسٹرو ٹرف ضائع ہو گئی۔ وہاں جو ایتھلیٹک ٹریک تھا اس کے لیے کروڑوں روپے کا ٹریک امپورٹ ہوا،
جس کی 6 مہینے کی وارنٹی تھی انسٹالیشن کے لیے، وہ وارنٹی ایکسپائر کی گئی اور وہ ٹریک ضائع ہو گیا۔ یہ کروڑوں